अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं किसरानी ऑनलाइन टीवी। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे दुनिया के 10 महंगे तरीन घरों की। जी हाँ, तो दोस्तों, जब महंगे तरीन घरों की बात आती है तो दुनिया के हर शख्स के जहन के अंदर बिल गेट्स का नाम आता है, क्योंकि बिल गेट्स दुनिया का अमीर तरीन शख्स है। ये इस वक्त 79 अरब डॉलर का मालिक है। इसके एक घर का सालाना टैक्स 10 लाख डॉलर है। अमरीकी रियासत वाशिंगटन में बनाई गई इस घर की कुल कीमत 63 मिलियन डॉलर्स है। क्या अमेरिका का अमीर तरीन शख्स दुनिया के महंगे तरीन घर का मालिक है? अगर बिल गेट्स की 63 मिलियन की मलकियत डॉलर्स का घर दुनिया का महंगा तरीन घर नहीं, तो फिर दुनिया का महंगा तरीन घर कहाँ और किसके पास है? उसे किसने और कितनी कीमत पर ख़रीदा? ये भी अजीब इत्तेफाक है दोस्तों, दुनिया के महंगे तरीन घरों में बिल गेट्स हाउस का जिक्र तक नहीं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे दुनिया के महंगे तरीन घरों की। सबसे पहले नंबर पर एंटीलिया मुंबई। एंटीलिया बहरिया ओकियानूस का एक जजीरा है। भारत के शहर मुंबई में एंटीलिया के नाम से बनने वाला ये घर दुनिया का सबसे महंगा तरीन घर है। इस घर की कीमत 1 अरब अमेरिकी डॉलर बताई जाती है। इसको भारत के सबसे अमीर तरीन शख्स मुकेश अंबानी ने 2006 में तामीर किया था। इसकी ऊंचाई 570 फीट, जबकि ये घर 4 लाख मुरब्बा फीट पर फैला हुआ 27 मंजिलों का फन तामीर का एक अजूबा दिखाई देता है। 27 मंजिलों में 6 मंजिलें सिर्फ गाड़ियों की पार्किंग के लिए, जिसमें मुकेश अंबानी की 168 गाड़ियां पार्क की जाती हैं। 50 लोगों के लिए एक होम थिएटर और एक मंजिल से दूसरी मंजिल तक जाने के लिए 9 लिफ्ट्स भी हैं। आखिरी मंजिल की छत पर 3 हेलीपैड भी बनाए गए हैं। घर की देखभाल के लिए 600 मुलाजिमीन काम करते हैं जो हर वक्त मौजूद रहते हैं। सितंबर 2010 में इस घर के हवाले से एक दिलचस्प और हैरत अंगेज वाकया देखने को मिला, जिससे न सिर्फ भारत बल्कि दुनिया को हैरान कर दिया। ये सितंबर 2010 के महीने का बिल था। जी हाँ, ये बिल 70 लाख रुपए का था, जो भारत के 70,000 घरानों के बराबर है। नंबर 2, विलालियो पोल्डा कोटे दाजोर, फ्रांस। एंटीलिया के बाद विलालियो पोल्डा दुनिया का दूसरा महंगा तरीन घर है। फ्रांस के साहिल पर वाक़े ये शानदार हवेली 1902 में बेल्जियम के बादशाह लियोपोल्ड II के लिए तामीर की गई थी। फ्रांस के बिजनेस टाइकून मिखाइल प्रोखरो ने 2008 में इसको 50 करोड़ 60 लाख अमेरिकी डॉलर में ख़रीदा। ये 29,000 मुरब्बा फीट के रकबे पर फैला हुआ दुनिया का दूसरा महंगा तरीन घर है। इसमें 11 बेडरूम्स जबकि 14 बाथरूम्स बनाए गए। खूबसूरत लाउंज और स्विमिंग पूल घर की खूबसूरती में इजाफा करती है। फ्रांस के जनूब में वाक़ समंदर के नज़ारे के लिए इस विला को सबसे बेहतरीन जगह समझा जाता है। नंबर 3, द बिन्त हाउस, लंदन। लंदन में वाक़ द बिन्त हाउस एक रिहायशी फ्लैट है। इसको दफ्तर के लिए 1950 में तामीर किया गया। 2004 में निक और कैंडी, दो भाइयों ने इस फ्लैट को 20 करोड़ डॉलर में ख़रीदा। अगस्त 2010 में इसको 20 करोड़ 20 लाख डॉलर्स में बेचने के बाद ये दुनिया का तीसरा महंगा तरीन घर, जबकि दुनिया के महंगे तरीन फ्लैट्स की फहरिस्त में पहले नंबर पर आ गया। ये 6 कमरों और स्क्वैश पर मुश्तमिल है। अगवाकारों से बचने के लिए एक खुफिया कैमरा भी बनाया गया। सिक्योरिटी इंतजामात को मद्देनज़र रखते हुए इस फ्लैट की तमाम खिड़कियां बुलेट प्रूफ बनाई गईं। नंबर 4, फेयरफील्ड पोंडी। ये घर फेयरफील्ड तालाब के बिल्कुल सामने तामीर किया गया। ये बिजनेस में
ایرا ریزٹ کی ملکیت ہے، جس کی کل قیمت 19 کروڑ 80 لاکھ ڈالر ہے۔ دا بنت ہاؤس کے بعد یہ دنیا کا مہنگا ترین گھروں کی فہرست میں چوتھے نمبر پر ہے۔ یہ 63 ایکڑ زمین پر بنایا گیا 1 لاکھ مربع فٹ پر پھیلے ہوئے اس گھر میں باسکٹ بال کورٹ، اسکواش کورٹ، ٹینس کورٹ سمیت 29 بیڈ رومز اور 39 باتھ رومز ہیں، جبکہ اس میں خوبصورت لان بھی موجود ہے۔ نمبر 4، ہارٹ فیسن۔ یہ گھر 1919 میں امریکہ کے بزنس ٹائکون ولیم رانڈولف ہارٹ کے لیے تعمیر کیا گیا۔ 16 کروڑ 50 لاکھ ڈالر کی قیمت کے ساتھ یہ دنیا کا 5واں مہنگا ترین گھر ہے۔ 5 منزلہ اس عمارت میں 56 کمرے، 61 باتھ رومز، 121 ایکڑ پر مشتمل باغیچے، سوئمنگ پولز، ٹینس کورٹس اور تھیٹر بھی بنایا گیا۔ دنیا کا سب سے بڑا پرائیویٹ چڑیا گھر بھی ہارٹ فیسن میں ہے۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا میں واقع یہ گھر 90,000 مربع فٹ پر پھیلا ہوا ہے۔ 1976 میں امریکہ کے مشہور وکیل لینارڈوس نے اس کو خریدا۔ نمبر 6، فرنچیک ولا کنگسٹن۔ بیلگریو سینٹرل لندن میں واقع ہے۔ اس گھر کو لبنان کے موسیٰ کلیم نے 16 کروڑ 10 لاکھ ڈالر میں خریدا، جس کے بعد یہ ہارٹ فیسن دنیا کا چھٹا مہنگا ترین گھر قرار پایا۔ یہ 21,000 مربع فٹ پر پھیلا ہوا ہے۔ یہ عمارت 6 منزلوں پر مشتمل ہے۔ گھر کے تہہ خانے میں سوئمنگ پول سمیت ایک جم خانہ، ہوم تھیٹر، ایک گیراج روم اور نیوز ہاؤس بھی بنایا گیا۔ نمبر 7، دا پینیکل مونٹانا۔ 10 کمروں پر مشتمل اس گھر کی قیمت 15 کروڑ 50 لاکھ ڈالر ہے، جبکہ دنیا کے مہنگے ترین گھروں کی فہرست میں 7ویں نمبر پر ہے۔ یہ گھر ٹیلیو اسٹون کلب کے مالکان اہدرا اور ٹام ولکسیٹ کی ملکیت ہے۔ یہ گھر امریکی ریاست مونٹانا میں واقع ہے، جہاں سال کے 12 مہینے برف پڑتی ہے۔ شدید سردی سے بچنے کے لیے گھر میں حرارت کا بندوبست بھی کیا گیا ہے۔ ایک گرم سوئمنگ پول، جم اور ایک میسج روم بھی موجود ہے۔ نمبر 8، سپیلنگ مانور، لاس اینجلس۔ یہ گھر 1991 میں ایک ٹی وی پروڈیوسر آرون سپیلنگ نے تعمیر کیا تھا۔ ایکڑ پر مشتمل یہ گھر لاس اینجلس کا سب سے بڑا گھر سمجھا جاتا ہے۔ 3 منزلہ اس عمارت میں 123 بیڈ رومز، 27 باتھ رومز، ایک بیوٹی سیلون، جبکہ 100 گاڑیوں کی پارکنگ کے لیے جگہ بھی بنائی گئی۔ 2 سوئمنگ پولز، ایک باغ اور ٹینس کورٹ بھی بنایا گیا۔ برٹش ارب پتی بارنیز کی بیٹی پیٹرا نے اس گھر کو 15 کروڑ ڈالر میں خریدا، جس کے بعد یہ دنیا کا 8واں مہنگا ترین گھر بن گیا۔ نمبر 9، اپ ڈاؤن کورٹ۔ برطانیہ کے ضلع ونڈی شام میں واقع یہ خوبصورت گھر 103 کمروں پر مشتمل ہے، جس کی قیمت 13 کروڑ 90 لاکھ ہے۔ گھر کی تعمیر میں جدید فن تعمیر کا استعمال کیا گیا۔ 5 سوئمنگ پولز، ہوم تھیٹر اور گاڑیوں کی پارکنگ کے لیے 8 گیراج بھی بنائے گئے۔ گھر کی دیکھ بھال کے لیے 12 ملازم بھی ہیں، جبکہ گھر کی مینٹیننس پر سالانہ 20 لاکھ کا خرچ آتا ہے۔ آخری اور نمبر 10، براس کیسل۔ براس کیسل دنیا کے مہنگے ترین گھروں کی فہرست میں 10ویں نمبر پر ہے۔ اس گھر کی کل قیمت 13 کروڑ 50 لاکھ ڈالر ہے۔ 1920 میں رومانیہ کی ایک چوٹی پر بنایا گیا اس گھر میں رومانیہ کا بادشاہ رہائش پذیر تھا۔ 1920 عیسوی سے 1957 عیسوی تک یہ شہی رہائش گاہ کے طور پر استعمال کیا گیا۔ 2000 فٹ بلند چوٹی پر تعمیر کیا گیا یہ گھر 60 کمروں پر مشتمل ہے۔